अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल शेर की नेक्स्ट एपिसोड न सिर्फ इंटरेस्टिंग बल्कि धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में अब बहुत से राजों से पर्दे उठने वाले हैं। जहां शेर ज़मान सबसे पहले मरजान पर अहद की दूसरी शादी का राज खोलकर सारी हकीकत मरजान के सामने ले आएगा, और इसी के साथ अब फहद की भी खैर नहीं है, क्योंकि फहद की घटिया और ओछी हरकतें मजीद एक नए फ्लर्ट के साथ शेर के सामने आएंगी। तो अब शेर फहद की न सिर्फ जान लेने वाला है बल्कि उसे मौत के अंधेरे में भी पहुंचाने वाला है, जिसकी वजह से अब बदर ज़मान पर गुजरने वाले नाजुक हालात का उसकी जिंदगी पर कैसा असर और क्या अंजाम होने वाला है, तो इस बारे में बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो नाज़रीन, जैसा कि फजर के लिए अमेरिका से कॉल आ गई है और वो अमेरिका जाने के लिए दिमागी तौर पर बिल्कुल तैयार है, लेकिन उसके दिल में तो शेर की मोहब्बत है, इसीलिए शेर की एक कॉल पर उसे मिलने और अलविदा कहने चली आई। और शेर भी इस बात पर हैरान कि एक ही कॉल पर मिलने आ गई, वरना तो उसे मिन्नतें करनी पड़ती। बहरहाल अब शेर तो फजर से यहाँ अपनी खुशी शेयर करने आया था कि उसे बताएगा कि मैं अपनी दुश्मनी की जंग में कदम बढ़ा चुका हूँ, और एक दुश्मन को तो मैंने ऐसा ट्रैप कर दिया है कि चाह कर भी निकल नहीं पाएगा। मगर फजर तो जनाब अब अपनी ही कहानी सुनाने बैठ गई और शेर की बात दिल की दिल में ही रह गई। फजर के अमेरिका जाने से तो शेर का दिल बंद ही होने लगा था। कुछ दिनों की बात होती तो खैर थी, मगर यहाँ तो वो हमेशा के लिए प्लान बना बैठी थी। तो अब शेर भी अपनी मोहब्बत के वास्ते देकर फजर को मना ही लेगा, और फजर को इस बार शेर की बात भी माननी पड़ेगी, क्योंकि नाज़रीन अब एक बहुत जबरदस्त ट्विस्ट आपको देखने को मिलने वाला है। क्योंकि फजर जैसे ही अपनी पैकिंग मुकम्मल करने के बाद हॉस्टल से बाहर निकल रही होगी तो मलिक शुजात फजर को लेने पहुंच जाएगा, क्योंकि मलिक शुजात को शेर से मिलने के बाद इस बात का एहसास हो चुका है कि उसने कितनी बड़ी गलती कर दी है, जो यूं उसने अपनी पढ़ी लिखी फर्माबरदार बेटी को खुद से जुदा कर दिया। और शुजात ने जो फजर के साथ रवैया रखा, आज उसे अपने रवैये पर बहुत ही ज्यादा शर्मिंदगी और निदामत महसूस होगी। तभी फजर को लेने के लिए पहुंच जाएगा, जहां फजर अपने बाप को यूं आंखों में आंसू लिए और चेहरे पर मुस्कान के साथ अपनी तरफ बढ़ते हुए देखेगी तो फजर भागकर अपने बाप के साथ लग जाएगी और रोने भी लगेगी। शुजात फजर को यूं घर ले आएगा और फजर इस तरह अमेरिका नहीं जाएगी। तो अब शेर की कोशिश रंग ले आई है, और इसी रंग में फजर के चेहरे का रंगीन सा जाएगा अपने बाप को पाकर, जैसे उसे दुनिया की बहुत बड़ी खुशी मिल गई है। मगर फजर ये नहीं जान पाएगी कि ये सब कुछ शेर की वजह से मुमकिन हुआ है। यहाँ सायका ही उसे बताएंगी, तब फजर को इस बात का पता चलेगा। अब वही शेर भी जब फजर से मिलने के बाद अपने घर जाएगा तो अपनी माँ तहमीना बेगम के पास बैठकर सारी बात बताएगा कि किस तरह से उसने अहद को ट्रैप किया, और अब वो फजर के साथ ये खुशी शेयर करने के लिए गया था, लेकिन वहाँ फजर ने अपने अमेरिका जाने का बताकर मुझे उदास कर दिया है। वो कहती है कि जब तक बाबा नहीं मान जाएंगे तो मैं जब तक के लिए अमेरिका जा रही हूँ। अब यहाँ शेर अपनी माँ से ये भी कहेगा कि मामा, जब जब मुझे ये लगने लगता है कि हम एक दूसरे के करीब हो रहे हैं तो तब वो एक ऐसा कदम उठा लेती है जहाँ दूरी 4 गुना बढ़ जाती है। यहाँ तहमीना बेगम भी शेर को फजर के बारे में यही कहेंगी कि वो बहुत ही अच्छी तरबियत याफ्ता और तालीम याफ्ता लड़की है, वो अपने बाप पे तुम्हें कैसे फौकियत दे सकती है। अब इसी के साथ नाज़रीन, जैसा कि अहद तो अमेरिका की जेल भुगत रहा है, जिसके लिए बदर ज़मान यहाँ जान तोड़ कोशिशें कर रहा है कि किसी तरह से अहद को अमेरिका की जेल से रिहाई दिलवा सके, मगर शेर ने भी यहाँ अहद को ऐसे जुर्म में फंसवाया है जहाँ अब कोई भी इस जुर्म में अहद का साथ देने के लिए बदर की किसी भी बात से मुत्तफिक नहीं होगा। तो अब बदर तो हाथ पर हाथ मलता रह जाएगा। पहले ही उसका रो रो कर और तड़प तड़प कर बुरा हाल हो चुका है। बदर ये बात बखूबी जानता है कि इस सब खेल में शेर ज़मान ने अहद को फंसाया है, मगर अभी बदर की अकल शेर की तरफ काम नहीं कर रही कि वो शेर से कैसे निपटे। वो तो अभी सिर्फ अपने बेटे की फिक्र में अधमरा होकर रह गया है। और वहीं दूसरी तरफ अब नाज़रीन, शेर मरजान के सामने अहद का राज भी फाश करने वाला है और मरजान को अपने साथ जमीनों पर ले जाएगा, जहां नईमा कहेंगी कि आखिर आज जमीनों पर जाने का ख्याल कैसे आ गया। शेर भी कहेगा कि अब अहद तो यहाँ है नहीं, जमीनें अब मरजान खुद संभाल लेगी, मैं इसे सब कुछ सिखा दूंगा।
مرجان بھی خوشی خوشی شیر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر زمینوں پر جائے گی اور ایک گھر کے آگے شیر گاڑی روک کر مرجان سے کہے گا کہ جانتی ہو مرجان کہ احد جو ہر دوسرے دن یہاں اپنی زمینوں کو دیکھنے آیا کرتا تھا نا، وہ ایکچولی میں یہاں اپنی دوسری بیوی سے ملنے آتا تھا۔ مرجان کہے گی کہ کون سی دوسری بیوی اور یہ تم کہاں لائے ہو؟ تب شیر زمان احد کی ساری حقیقت مرجان کو بتانے والا ہے کہ یہ گھر احد نے اپنی دوسری بیوی کو بنوا کر دیا ہے، وہ یہاں اسی کے ساتھ رہتا تھا۔ مرجان تو گھر دیکھ کر حیران رہ جائے گی اور جیسے ہی مرجان اندر جائے گی تب سامنے شگفتہ کو دیکھ کر کہے گی کہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اور شیر مرجان کو بتائے گا کہ یہ یہاں پر کچھ نہیں کر رہی، احد کا انتظار کر رہی ہے، یہی تو ہے جس نے احد سے دوسری شادی کر رکھی تھی۔ اور تب مرجان شگفتہ کے منہ پر رکھ کر کرارا سا تھپڑ مار دے گی اور اسے اس کی اوقات یاد دلائے گی کہ تم اور تمہاری حیثیت کیا ہے، اور چلی ہو تم رئیسوں کے گھر کی بہو بننے۔ اور یہاں شگفتہ بھی احد پر ہی سارا الزام رکھ دے گی کیونکہ اسے شیر سے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہوگا، اور یہی کہے گی کہ وہ تو مجھے خود زبردستی شادی کر کے یہاں پر لائے ہیں۔ یہ بات سن کر تو اب مرجان شگفتہ کو زندہ نہیں چھوڑے گی اور خود اپنے ہاتھوں سے اسے مار ڈالے گی۔ اور اب جیسے ہی مرجان گھر واپس آئے گی تو اس کا دل تو احد کی بے وفائی سے جیسے پھٹ رہا ہوگا۔ پہلے اس کا بچہ اس دنیا میں نہ آ سکا، دوسرا احد کا جیل ہو جانا، پھر تیسرا احد کی دوسری شادی، وہ بھی گھر کی معمولی ملازمہ سے۔ یہ سب دیکھ کر تو مرجان کی حالت غیر ہو جائے گی اور وہ گھر آ کر بہت ہی زیادہ روئے گی اور اسی کے ساتھ کوسے گی اس وقت کو جب اس کے باپ نے احد سے اس کی شادی کروا دی تھی۔ یہاں نسیم اور نعیمہ، تہمینہ بیگم سب مرجان کی یہ حالت دیکھ کر پریشان ہو جائیں گی۔ تب مرجان نسیم کو بتائے گی کہ اس احد نے ساری زندگی مجھے ایک پل سکون کا نصیب نہ کیا، ہمارے ٹکڑوں پر پل کر ہمیں اتنا نیچا دکھایا کہ 2 ٹکے کی ملازمہ کو لا کر میرے مقابلے لا کھڑا کر دیا۔ یہاں سب خواتین مرجان کو حوصلہ اور شگفتہ کو بددعائیں دیتی رہ جائیں گی۔ اب وہیں دوسری طرف مہروش بھی، جو کہ فہد کی بلیک میلنگ سے بہت ہی زیادہ خوفزدہ ہو کر رہ گئی ہے اور اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے، مجھے تو یہاں پر یہی ڈر تھا کہ یہ لڑکی کہیں اپنے ساتھ کچھ غلط نہ کر لے، مگر ایسا نہیں ہوا، یہ بھی شکر ہے، ورنہ فہد کا انجام دیکھنے کو نہ ملتا۔ اسی لیے اب مہروش کو جب شیر دیکھے گا تو وہ یہ پوچھے گا کہ کیا ہوا تمہیں، طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟ اور مہروش بھی یہی کہے گی کہ طبیعت ٹھیک ہے، مگر میں ابھی شادی کو لے کر پریشان ہو رہی ہوں بھائی، میں ابھی شادی کرنا نہیں چاہتی ہوں۔ اور شیر کہے گا کہ ٹھیک ہے، جیسا تم کہو گی ویسا ہی ہوگا، مگر پریشان تو نہ ہو۔ اور مہروش جیسے ہی آگے بڑھے گی تو شیر وہیں کھڑا ہو کر سوچنے لگے گا کہ مہروش کو آخر کیا ہوا ہے، یہ اتنی خوفزدہ کیوں ہو رہی ہے۔ تب ہی سائڈ سے فہد بھی مہروش کا راستہ روک کر اسے دوبارہ سے ہراساں کرے گا اور کہے گا کہ چلو اچھا کیا تم نے شیر کو بتا دیا کہ تم شادی نہیں کرنا چاہتی، تو اپنے گھر والوں کی عزت بچا لی ہے تم نے، کیونکہ تم جانتی ہو کہ اگر میں تمہاری ویڈیو دکھا دیتا تو تمہاری شادی نہ ہو پاتی۔ اب یہاں مہروش بھی رو رو کر کہے گی کہ پلیز آپ میری ویڈیو ڈیلیٹ کر دیں۔ یہاں فہد کی یہ ساری بکواس شیر سن لے گا، اسی کے ساتھ اب شیر دھاڑتا ہوا آگے آئے گا اور فہد کی زبردست دھلائی کرے گا۔ شیر اور فہد کی ہاتھا پائی دیکھ کر سارے گھر والے اکٹھے ہو جائیں گے اور فہد کو چھڑائیں گے۔ شیر بھی سب کے سامنے بتائے گا کہ یہ نہ جانے کب سے اس گھر کی عزت کو پامال کر رہا تھا اور آج اس نے جو حرکت کی ہے اس پر تو میں اس کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اب یہاں فہد بھی چیخ چیخ کر سب کے سامنے کہے گا کہ اگر شیر نے مجھے ہاتھ بھی لگایا تو میں اس کی بہن کو طلاق دے دوں گا۔ یہاں مہروش بھی رو رو کر سب کے سامنے فہد کی اصلیت کھول دے گی کہ ان کے پاس میری ویڈیو ہے جو انہوں نے بنائی اور مجھے بلیک میل کرتے رہے کہ میں شادی سے انکار کر دوں۔ اب یہاں نسیم فہد کی جیب سے موبائل کھینچ کر نکالے گی اور جیسے ہی وہ ویڈیو دیکھے گی تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ جائے گا۔ یہاں نسیم فہد کا یہ بھیانک روپ دیکھ کر اپنا حتمی فیصلہ سنا دے گی کہ نہیں رہنا ہے مجھے تم جیسے بد کردار اور گھٹیا انسان کے ساتھ، جس کی ایسی گندی سوچ ہو، میں اس کے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی۔ اسی کے ساتھ اب شیر غصے میں آگے بڑھے گا اور فہد کو بہت زیادہ مارے گا اور وہیں اسٹینڈ پر لگا ہوا پاٹ بھی فہد کے سر پر دے مارے گا، جس سے فہد کا سر پھٹ جائے گا۔ یہاں فہد ہو سکتا ہے کہ مر جائے یا پھر فہد کومے میں چلا جائے۔ بدر کی عقل تو کام ہی نہیں کرے گی کہ آخر یہ سب کچھ ہو کیا رہا ہے، ایک بیٹا جیل کی سلاخوں کے پیچھے تو دوسرا زمین کے نیچے۔
अब बदर खुद भी ज्यादा देर नहीं चल सकेगा। अपने बेटों के गम में वो भी पागल हो जाएगा। जहां उसका ठिकाना अब मेंटल अजाइलम में उन्हीं लोगों के साथ होने वाला है जहां कभी उसने दौलत की लालच में अपने सगे भाई का कत्ल करवाने के बाद शेर को जबरदस्ती भिजवा दिया था। तो मोरल यही है कि बुरे काम का बुरा अंजाम, और जैसा करोगे वैसा भरोगे। 4 दिन की चांदनी है, बाकी फिर अंधेरी रात है। इस तरह बदर अपने बेटों समेत अंजामे कार तक पहुंच जाएगा। तो नाज़रीन, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? क्या शेर जमान फहद को जान से मार देगा या फिर उसे जिंदा लाश बना देगा? और क्या फजर और शेर अब एक हो पाएंगे या मलिक शुजाअत फजर की कहीं और अपनी मर्जी से शादी करने का सोचेगा? और सवाल ये भी है कि क्या शेर फजर की शादी किसी और से होने देगा? इस बारे में अपनी राय का इजहार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।